बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल मिन लिसानी यफ्क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज अल कुरान मेडिकल चैनल का दूसरा सेशन है और इसमें भी यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर, फिजियो न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, क्योंकि ये एक वसी समुंदर है। इंसान की लाइफ डिपेंड करती है, इंसान का चलना फिरना, खाना पीना, सोना, रेस्ट उसके ऊपर डिपेंड करता है। पूरे न्यूरॉन, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, पूरी इलेक्ट्रो मैग्नेट सिस्टम, फिजियो नैरो सिस्टम, न्यूमेटिक सिस्टम और मैकेनिकल अंदाज से देखें तो हाइड्रोलिक सिस्टम भी इसके अंदर काम करता है, आलिक सिस्टम भी काम करता है। इन तमाम सिस्टम को कौन कंट्रोल करता है? ब्रेन। ब्रेन इज कंसिस्ट ऑफ न्यूरॉन, न्यूरोलॉजी के असाब का बहुत बड़ा इल्म। 80,000 माइल इसकी लेंथ है। दुनिया के गिर्द 6 दफा लपेटे तो कुछ माइल अभी भी बच जाता है। तो न्यूरोलॉजी के अंदर बहुत से टॉपिक आते हैं, फालज है, मिर्गी, एपिलेप्सी और उबड़ापन हो जाना, राशा हो जाना, कोरिया वगैरह, पाँव का सुन्न हो जाना, हाथों का सुन्न हो जाना, जैसे कल परसों बताया था सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस, लंबर स्पॉन्डिलोसिस। आज इस सेशन में ये बताना चाहते हैं कि ये होता क्यों है, व्हाट इज द एटियोलॉजी, व्हाट इज द काज। ये है इसका वो सेशन कि इसकी रेडियोलॉजी क्या है। जब मोरों में तकलीफ, दर्द, सुन्न हो जाना जब आए ओल्ड एज के अंदर, तो आपकी एमआरआई के अंदर ये वर्डिंग आती है, डिस्क डीजेनरेशन, चेंज, ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोफाइसिस के हड्डियों का बुरबरा हो जाना, हड्डियां कमजोर हो जाना। अब जैसे एक आम सी मिसाल है कि बिजली की एक लूप के अंदर तारे आपस में मिल जाएं, हीट अप हो जाए, शॉर्ट सर्किट हो जाए, तो दोनों की हीट को अगर हम किसी मल्टीमीटर पर देखेंगे तो शॉर्ट सर्किट दिखाई देगा, नेटर इल्ती आपको दिखाई देगी। आप किसी भी एवोमीटर पे आप देखेंगे तो आपको उसके अंदर शॉर्ट सर्किट दिखाई देगी। इस तरह हमारे ब्रेन के अंदर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन तो हैं ही, लेकिन इसके अंदर रजिस्टर, ट्रांसिस्टर और ट्रांसफार्मर, स्टेप डाउन, स्टेप अप, तमाम इलेक्ट्रोमैग्नेट, माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी इसके अंदर होती है जो सिग्नल पे डिपेंड करती है। जैसे मैंने 2 सिस्टम काम करते हैं, एक एएनएस ऑटोनोमस सिस्टम, एक सीएस सेंटर सिस्टम। सेंटर के अंदर जो है मैं अपना हाथ हिला रहा हूँ, ये मेरी अपनी बिल है, मैं टांग को ला रहा हूँ बिल है, मुंह को ला रहा हूँ बिल है, इसको ला रहा हूँ बिल है। लेकिन जो ऑटोनोमिक पे काम करते हैं हमारे, वो हमें ट्राइपोड ऑर्गन है, वो है हार्ट, किडनी, लिवर, स्प्लीन वगैरह, इस पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। तो जब पेन वगैरह होता है तो ये डिस्क बेस हो जाती है। एक्सीडेंट की वजह से अगर किसी को चोट हो, ट्रामा, तो इसके अंदर लॉस ऑफ लंबर स्पाइन हो जाता है और हर्निया बन जाता है। हर्निएटिंग डिस्क इसके अंदर ये बन जाती है, जिससे यानी कि हड्डी जो है लॉस ऑफ, पहले सीधी होती थी, अब ये हो गई है थोड़ी सी कर्व शेप में हो गई है। जब कर्व शेप में होगी तो इसके अंदर जो भी सप्लाई ऑफ नर्व, सप्लाई ऑफ ब्लड आएगा, वो आपस में टकराएंगे। उसकी जैसे बिजली की तार से इंसुलेशन को छीन लिया जाए तो उसमें से हल्की सी शॉक लगता है। तो इन दोनों सप्लाई ऑफ नर्व, सप्लाई ऑफ ब्लड जब आपस में मिलती हैं तो इसका नाम है सुन्न हो जाना और इसका नाम है तकलीफ, दर्द।
تو اس کے لیے جو ہے ہمیں ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. میں کل ہی بتا رہا تھا ایکس رے کرائیں. سب سے پہلے ایکس رے سستا پڑتا ہے, 1100 سے 1200 میں جب آپ کا کام ہو رہا ہے. ہاں اگر کمپاؤنڈ فریکچر ہے, مکان سے گرے ہیں, سول ایکسیڈنٹ ہے, جہاز سے گرے ہیں, پھر تو بات کوئی ہوئی کہ آپ ایم آر آئی کے لیے جائیں. ایم آر آئی جو ہے وہ 20,000 کی ہوتی ہے, ایسے 12,000 کا ہو جاتا ہے. تو ہمیں اگر اچھا ڈاکٹر ہو, اچھا کنسلٹنٹ ہو, تو وہ ایکس رے چھوٹے لیبر ٹیسٹ بھی آپ کی اسیسمنٹ ہو سکتی ہے. وہی ہے میڈیکل کا ایک شعر ہے کہ شعبہ سرجری میں ڈاکٹر وہ چن جس کی ہوں طبع میں 4 گن, نظر باز کی, جگر شیر کا, سر افلاطون کا اور ہاتھ خاتون کا. تو اسی طریقے سے ہماری سرجیکل سسٹم میں ہوتا ہے. نیورولوجی کا سوری جو اس کے بعد ہے کہ ہمیں اسیسمنٹ یہ کرنا ہے کہ کیا ہمیں آسٹیو ایتھرائٹس ہے, ریومیٹک ایتھرائٹس ہے, سمپل ایتھرائٹس ہے, یا شیاٹیکا کی وجہ سے ہمارے نی کے اندر بھی پین ہو رہا ہے. لیکن اگر یہ پین گھٹنے کے پیچھے سے ہو رہا ہے, فیمورل کے ٹبیا کے پیچھے پین ہو رہا ہے, تو یہ شیاٹک پین ہے, بیک پین ہے. لیکن اگر یہ بیک پین ہے, لیکن اگر یہ پین گھٹنے کے آگے ہے, تو اس کا تعلق نیورولوجی سے نہیں ہے, یہ ہے آسٹیو ایتھرائٹس سے. آسٹیو ایتھرائٹس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ نی پین اس کے اندر ہے, اور اس کے اندر کوئی نہ کوئی گیپ آ چکا ہے, اور یہ دیکھیں سویلنگ اس کے اندر آ چکی ہے. یہ ہے آسٹیو ایتھرائٹس, نیومیٹائٹس. یہ دونوں کے اندر سیگریگیٹ کرنا بڑا مشکل ہے. ابھی دیکھیں یہ 2 گھٹنے ہیں, انٹرنل آپ کو میں دکھائی دے رہا ہوں. یہ بیچ میں سے یہ خالی ہے, یہ ایمٹی ہے, یہ اس کے اندر فلوڈ دکھائی دے رہا ہے. ہم اس کو بولتے ہیں سنوویل فلوڈ. جب یہ ختم ہو جاتا ہے تو گھٹنے آپس میں کراتے ہیں, ٹک ٹک کی آواز آتی ہے. میں آپ کو صرف فیملیئر لیکچر دے رہا ہوں کہ آپ اپنے مرض سے آگاہ ہو کے بہت لمبی چوری میڈیکل ٹیکنالوجی میں آپ کو بتاؤں گا تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی, جیسے یوٹیوب پہ ڈاکٹر سب بتاتے رہتے ہیں. تو اس کے اندر گودا ختم ہو چکا ہے, گریس ختم ہو چکی ہے, لبریکیشن ختم ہو چکی ہے. اس کے اندر ہے, یہ پین کرے گا, یہ پین نہیں کرے گا. یہ ہے نارمل, اور یہ ہے دیکھیں لکھا ہوا ہے ریومیٹک ایتھرائٹس. یہ ایتھرائٹس ہے. اس کے لیے بھی ہم مساج کرتے ہیں, ٹکورے کرتے ہیں, آئلنگ کرتے ہیں, فزیو تھراپی کرتے ہیں, بہت ساری چیزیں لاکھوں لمحہ. لیکن اس کے لیے آپ کنسلٹ کریں کسی ایڈوانس ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے, کسی کنسلٹنٹ سے, کہ مجھے نی پین ہے. نی کا بھی ایکس رے ہوگا, ایکس رے نی, لیٹرل ویو, اے پی اور لیٹرل, اس کی 2 فلمیں بنے گی. اگر ڈاکٹر ایڈوائز کر رہا ہے تو اس کی 2 فلمیں بنے گی, ایکس رے نی بوتھ, لیٹرل اور اے پی ویو. اس سے پتا چلے گا کہ اس کی ورڈنگ کیا ہے. اور لیبارٹری میں اس کا خون کا ٹیسٹ ہوتا ہے, ریومیٹک ایتھرائٹس, آر اے فیکٹر. وہ اگر پازیٹیو آ گیا ہے تو آپ کو لو بیک اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, یہ گھٹنے کا اس کے اندر لنک ہے. اللہ حافظ.